समुद्री तूफान, बर्फानी तूफान, बरसाती तूफान के बाद अब दुनिया को शम्सी तूफान का सामना है। ताकतवर शम्सी तूफान 21 साल के बाद 10 मई को दुनिया से टकराया, जिसके असरात 2 से 3 दिन तक जारी रहे। सूरज से निकलने वाले आग के गोले जमीन पर कैसे जामुनी और हरे रंग में तब्दील हो गए। अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी, स्विट्जरलैंड में आसमान का रंग तब्दील होने के क्या असरात होंगे। शम्सी तूफान आया क्यों, आने वाले दिनों में ऐसे तूफानों का सामना हो सकता है, ये सवाल नाजरीन गुज़िश्ता 2 रोज़ से उठाए जा रहे हैं। ज़मीन से तकरीबन 150 मिलियन किलोमीटर दूर सूरज बरक़ी हाइड्रोजन और हीलियम समेत दीगर जलती हुई गैसेस का एक उबलता हुआ सितारा है। जब ये हरकत करता है तो इसकी पेचीदा तरीन मक़नातीसी फील्ड में तवानाई इकट्ठा होती रहती है। जब हाइड्रोजन हीलियम एटम से मिलती है तो सूरज की अंदरूनी सतह का दर्जा हरारत 15 मिलियन ग्रेड तक पहुंच जाता है। सूरज पर हर वक्त हरकत करने वाली गैसेस बेतरतीब मक़नातीसी फील्ड पैदा करती हैं। माहिरीन के मुताबिक सूरज की ये मक़नातीसी फील्ड तब्दील होती रहती है और लहरें आपस में बुरी तरह उलझ जाती हैं। फिर एक ऐसा वक्त आता है कि ये मक़नातीसी तवानाई रोशनी की शदीद चमक या शम्सी शोलों की लहरों की सूरत में निकलती है और मक़नातीसी प्लाज्मा और शम्सी ज़रात का बड़े पैमाने पर इखराज होता है, जिसे शम्सी तूफ़ान कहा जाता है। सूरज की सतह पर पैदा होने वाले तूफ़ान के नतीजे में उठने वाली लहरें लाखों किलोमीटर की होती हैं। ज़मीनी मक़नातीसी फील्ड हमारी हिफाजत करता है, लेकिन कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी यानी नॉर्थ और साउथ पोल पर यह मक़नातीसी फील्ड कमज़ोर है। वहाँ फ़ज़ा में ही ऑक्सीजन और नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स चमकना शुरू कर देते हैं, जिससे रंग बिरंगी रोशनियों का एक शानदार नज़ारा पैदा होता है, जैसा कि गुज़िश्ता शब अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी, स्विट्ज़रलैंड समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हुआ, जब आसमान पर मुख्तलिफ रंग की रोशनियाँ देखी गईं। इस मरतबा ये शम्सी तूफ़ान इस कदर शदीद है कि कुतुब शुमाली की रोशनियाँ जनूब तक फैल गईं, जिससे यूरोप और अमेरिका के कई शहरों का आसमान गुलाबी हो गया। माहिरीन का मानना है कि ये इंतहाई नायाब है। ऐसा बड़े सन स्पॉट क्लस्टर की वजह से हो रहा है और इस मरतबा सन स्पॉट क्लस्टर का मजमूई फैलाव कई लाख किलोमीटर यानी ज़मीन के रकबे से 15 गुना ज़्यादा है। हर शम्सी तूफ़ान में दुनिया के तमाम जोहरी हथियारों के मजमूए से 1 लाख गुना ज़्यादा तवानाई होती है। ये ज़मीन के बुनियादी ढांचे को तबाह करके सारे निज़ाम ज़िंदगी को मुअत्तल कर सकता है और जैसे जैसे हमारा इन्हिसार टेक्नोलॉजी पर बढ़ता जा रहा है, ऐसे शम्सी तूफ़ान हमारे लिए बड़ा ख़तरा बनते जा रहे हैं। शम्सी तूफ़ान से ज़मीन की मक़नातीसी फील्ड मुतासर होती है, जो मवासलाती निज़ाम में ख़राबी पैदा कर सकती है। साइंसदानों के मुताबिक शम्सी तूफ़ान से ऐसे करंट पैदा हो सकते हैं जो बिजली पैदा करने वाले पावर ग्रिड्स और ट्रांसफार्मर्स को मुतासर कर सकते हैं। GPS सिग्नल्स में खलल पड़ सकता है और ताबकारी से जहाज़ भी मुतासर हो सकते हैं। मवासलाती निज़ाम मुतासर होने से खला में मौजूद सैटेलाइट के निज़ाम में भी ख़राबी पैदा हो सकती है। अब सवाल यहाँ पर यह है कि क्या इस तूफ़ान से पाकिस्तान को कोई ख़तरा है, तो इत्मीनान रखिए। पाकिस्तानी खलाई इदारे स्पार्को का कहना है कि मौजूदा शम्सी तूफ़ान के असरात से पाकिस्तान के मुतासर होने का खदशा कम है। इससे पहले नाज़रीन, जुलाई 2012 में इस सदी का सबसे बड़ा शम्सी तूफ़ान ज़मीन के मदार से गुजरा था और सिर्फ 9 दिन के फ़र्क से ज़मीन इससे बच गई थी। अगर वो शम्सी तूफ़ान ज़मीन से टकरा जाता तो बड़े पैमाने पर मवासलाती तबाही हो सकती थी। इससे पहले अक्टूबर 2003 में शम्सी तूफ़ान ज़मीन से टकराया था, जब स्वीडन में बिजली का निज़ाम ज़िंदगी तबाह हो गया था। जनूबी अफ्रीका में पावर इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचा था, जबकि शम्सी तूफ़ान से पैदा होने वाले मक़नातीसी शुआओं से जापान का एक मसनूई सैयारा भी तबाह हुआ था। अब तक का सबसे ताकतवर शम्सी तूफ़ान सितंबर 1859 में आया था, जिससे ज़मीन पर मौजूद टेलीग्राफ सिस्टम को नुकसान पहुंचने के साथ साथ पेरिस से बोस्टन तक बिजली के निज़ाम में खलल पड़ा था और आम तौर पर सिर्फ नॉर्थ और साउथ पोल से नज़र आने वाली रोशनियाँ गैर मामूली तौर पर कनाडा से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक, हुआना, क्यूबा, सैंडियागो और चिली समेत कई ममालिक में देखी गई थी। आज़ाद कश्मीर में 3 दिन से जारी पुरतशद्दुद एहतजाज के बाद अब खबरें ये आ रही हैं कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर और जॉइंट एक्शन कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। ज़राए हमें ऐसा बता रहे हैं कि हुकूमत ने एक्शन कमेटी के तमाम मुतालबात तस्लीम कर लिए हैं, जिनका नोटिफिकेशन जल्द जारी कर दिया जाएगा। हुकूमत मुज़ाकराती कमेटी ने आज सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से भी मुलाकात की है और इस बारे में भी ज़राए बता रहे हैं कि इस मुलाकात में वफ़द ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के हवाले से शिकायत और तहफ़्फ़ुज़ात के अंबार लगा दिए हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, हुकूमत ने PTI की जानिब मुज़ाकरात का हाथ बढ़ा दिया है।
وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ ماحول کو سازگار بنانے کے لیے بانی پی ٹی آئی کو رہا بھی کیا جا سکتا ہے اور اس حوالے سے نواز شریف بھی تیار ہیں، لیکن تحریک انصاف کے رؤوف حسن نے پیشکش کو مسترد کیا ہے اور وہ براہ راست اداروں سے بات چیت کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ تحریک انصاف میں مذاکرات کو لے کر ایک دو نہیں ہیں بلکہ 10 طرح کے بیانیے ہیں۔ سابق صدر سب سے بات چیت کو تیار ہیں، ہر رہنما ایک نئی بات کر رہا ہے، کس کی بات کو پارٹی پالیسی سمجھا جائے۔ سمندری طوفان، برفانی طوفان، برساتی طوفان کے بعد اب دنیا کو شمسی طوفان کا سامنا ہے۔ طاقتور شمسی طوفان 21 سال کے بعد 10 مئی کو دنیا سے ٹکرایا، جس کے اثرات 2 سے 3 دن تک جاری رہے۔ سورج سے نکلنے والے آگ کے گولے زمین پر کیسے جامنی اور ہرے رنگ میں تبدیل ہو گئے؟ امریکہ، برطانیہ، جرمنی، سوئٹزرلینڈ میں آسمان کا رنگ تبدیل ہونے کے کیا اثرات ہوں گے؟ شمسی طوفان آیا کیوں؟ آنے والے دنوں میں ایسے طوفانوں کا سامنا ہو سکتا ہے؟ یہ سوال ناظرین گزشتہ 2 روز سے اٹھائے جا رہے ہیں۔ زمین سے تقریباً 150 ملین کلومیٹر دور سورج برقی ہائیڈروجن اور ہیلیم سمیت دیگر جلتی ہوئی گیسز کا ایک ابلتا ہوا ستارہ ہے۔ جب یہ حرکت کرتا ہے تو اس کی پیچیدہ ترین مقناطیسی فیلڈ میں توانائی اکٹھا ہوتی رہتی ہے۔ جب ہائیڈروجن ہیلیم ایٹم سے ملتی ہے تو سورج کی اندرونی سطح کا درجہ حرارت 15 ملین گریڈ تک پہنچ جاتا ہے۔ سورج پر ہر وقت حرکت کرنے والی گیسز بے ترتیب مقناطیسی فیلڈ پیدا کرتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق سورج کی یہ مقناطیسی فیلڈ تبدیل ہوتی رہتی ہے اور لہریں آپس میں بری طرح الجھ جاتی ہیں۔ پھر ایک ایسا وقت آتا ہے کہ یہ مقناطیسی توانائی روشنی کی شدید چمک یا شمسی شعلوں کی لہروں کی صورت میں نکلتی ہے اور مقناطیسی پلازما اور شمسی ذرات کا بڑے پیمانے پر اخراج ہوتا ہے، جسے شمسی طوفان کہا جاتا ہے۔ سورج کی سطح پر پیدا ہونے والے طوفان کے نتیجے میں اٹھنے والی لہریں لاکھوں کلومیٹر کی ہوتی ہیں۔ زمینی مقناطیسی فیلڈ ہماری حفاظت کرتا ہے، لیکن قطب شمالی اور قطب جنوبی یعنی نارتھ اور ساؤتھ پول پر یہ مقناطیسی فیلڈ کمزور ہے۔ وہاں فضا میں ہی آکسیجن اور نائٹروجن مالیکیولز چمکنا شروع کر دیتے ہیں، جس سے رنگ برنگی روشنیوں کا ایک شاندار نظارہ پیدا ہوتا ہے، جیسا کہ گزشتہ شب امریکہ، برطانیہ، جرمنی، سوئٹزرلینڈ سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں ہوا، جب آسمان پر مختلف رنگ کی روشنیاں دیکھی گئیں۔ اس مرتبہ یہ شمسی طوفان اس قدر شدید ہے کہ قطب شمالی کی روشنیاں جنوب تک پھیل گئیں، جس سے یورپ اور امریکہ کے کئی شہروں کا آسمان گلابی ہو گیا۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ انتہائی نایاب ہے، ایسا بڑے سن سپاٹ کلسٹر کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور اس مرتبہ سن سپاٹ کلسٹر کا مجموعی پھیلاؤ کئی لاکھ کلومیٹر یعنی زمین کے رقبے سے 15 گنا زیادہ ہے۔ ہر شمسی طوفان میں دنیا کے تمام جوہری ہتھیاروں کے مجموعے سے 1 لاکھ گنا زیادہ توانائی ہوتی ہے۔ یہ زمین کے بنیادی ڈھانچے کو تباہ کر کے سارے نظام زندگی کو معطل کر سکتا ہے، اور جیسے جیسے ہمارا انحصار ٹیکنالوجی پر بڑھتا جا رہا ہے، ایسے شمسی طوفان ہمارے لیے بڑا خطرہ بنتے جا رہے ہیں۔ شمسی طوفان سے زمین کی مقناطیسی فیلڈ متاثر ہوتی ہے، جو مواصلاتی نظام میں خرابی پیدا کر سکتی ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق شمسی طوفان سے ایسے کرنٹ پیدا ہو سکتے ہیں جو بجلی پیدا کرنے والے پاور گریڈز اور ٹرانسفارمرز کو متاثر کر سکتے ہیں۔ جی پی ایس سگنلز میں خلل پڑ سکتا ہے اور تابکاری سے جہاز بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ مواصلاتی نظام متاثر ہونے سے خلا میں موجود سیٹلائٹ کے نظام میں بھی خرابی پیدا ہو سکتی ہے۔ اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ کیا اس طوفان سے پاکستان کو کوئی خطرہ ہے؟ تو اطمینان رکھیے۔ پاکستانی خلائی ادارے اسپارکو کا کہنا ہے کہ موجودہ شمسی طوفان کے اثرات سے پاکستان کے متاثر ہونے کا خدشہ کم ہے۔ اس سے پہلے ناظرین، جولائی 2012 میں اس صدی کا سب سے بڑا شمسی طوفان زمین کے مدار سے گزرا تھا اور صرف 9 دن کے فرق سے زمین اس سے بچ گئی تھی۔ اگر وہ شمسی طوفان زمین سے ٹکرا جاتا تو بڑے پیمانے پر مواصلاتی تباہی ہو سکتی تھی۔ اس سے پہلے اکتوبر 2003 میں شمسی طوفان زمین سے ٹکرایا تھا، جب سویڈن میں بجلی کا نظام زندگی تباہ ہو گیا تھا۔ جنوبی افریقہ میں پاور انفراسٹرکچر کو بھی نقصان پہنچا تھا، جبکہ شمسی طوفان سے پیدا ہونے والے مقناطیسی شعاؤں سے جاپان کا ایک مصنوعی سیارہ بھی تباہ ہوا تھا۔ اب تک کا سب سے طاقتور شمسی طوفان ستمبر 1859 میں آیا تھا، جس سے زمین پر موجود ٹیلی گراف سسٹم کو نقصان پہنچنے کے ساتھ ساتھ پیرس سے بوسٹن تک بجلی کے نظام میں خلل پڑا تھا، اور عام طور پر صرف نارتھ اور ساؤتھ پول سے نظر آنے والی روشنیاں غیر معمولی طور پر کینیڈا سے لے کر آسٹریلیا تک، ہوانا، کیوبا، سین ڈیاگو اور چلی سمیت کئی ممالک میں دیکھی گئی تھی۔